बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमाल अहमद जदी आपके साथ हूँ फेसबुक और यूट्यूब पर, आप मुझे देख रहे हैं। इमरान खान कल सुप्रीम कोर्ट में वाया वीडियो लिंक पेश हुए। इमरान खान की वहाँ पर समाअत हुई, 2.5 घंटे खामोश बैठे रहे, मगर सब लोग जो हैं वो सिर्फ इमरान खान को ही देख रहे थे। जितने भी सहाफ़ी वहाँ पर मौजूद थे वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं, उन्होंने ये रिपोर्ट किया है, ये बताया है कि जजेस भी स्क्रीन पर इमरान खान को ही देख रहे थे। इमरान खान 2.5 घंटे की समाअत में खामोश रहे, मगर उनका जो असाब थे वो नहीं टूटे, जब्त नहीं टूटा। मजबूत असाब के साथ टांग पे टांग रख के कुर्सी के सहारे इमरान खान वहाँ पर मौजूद रहे, बैठे रहे, ज़ेर लब मुस्कुराते रहे। उस तस्वीर जो सामने है उसके बाद तहकीकात का आगाज़ हुआ, जी तहकीकात की जाएंगी। तो ऐसे में शुएब शाहीन साहब ने बड़ा अहम नुक्ता मीडिया के सामने रखा है, बड़ा अहम नुक्ता उठाया है कि आप तस्वीर लीक पर तो आपने तहकीकात का आगाज़ कर दिया, मगर जो दुबई लीक्स हुई हैं, प्रॉपर्टी लीक्स हुई हैं, उस पर कौन बोलेगा? इमरान खान के सिपाही होने का हक अदा किया है। शुएब शाहीन ने कहा क्या है इस सारे मामले पर, ज़रा आप सुनिए और फिर आप खुद सोचिए, खुद फैसला कीजिए कि वक्त के मुनसिफ़ों के लिए, मुल्क पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए, तहकीकात के लिए ज़रूरी क्या है। इमरान खान की तस्वीर का लीक होना, जो कि एक बड़ा गलत एक तासुर कल मिला, जो लाइव समात हो रही थी उसको रोका गया, वो नहीं हुई, जिसके बिना ये तस्वीर जो है वो सामने आई, या फिर मुल्क पाकिस्तान का जो पैसा है उसको बाहर जाकर जायदादें खरीदना और फिर पाकिस्तान में उसको डिक्लेयर भी ना करना। आप सुनिए शुएब शाहीन साहब को और फिर कमेंट में रहेगा इज़हार भी। आप भीख मांगते हैं IMF से और आप अमेरिका के सामने अपने आप को झुकाते हैं और कहते हैं कि अमेरिका हमारा वेंटिलेटर है, और उसके सामने उसको ये कहते हो शहबाज शरीफ या ख्वाजा आसिफ कि बेगर्स आर नॉट चूज़र्स। आप भिखारी और फ़कीर अपने आप को मानते हो, तो तुम्हें शर्म से डूब मरना चाहिए कि एक मुल्क में, वो भी इनफरादी सतह पे, $11 बिलियन की आपकी प्रॉपर्टीज़ मुल्क से बाहर पड़ी हुई हैं। और ये एक मुल्क है या एक शहर है, दुबई, मुल्क कहें, शहर कहें, स्टेट कहें, लेकिन बाकी स्टेट्स में क्या होगा? UK में कितनी होंगी, USA में कितनी होंगी, तुर्की में कितनी हैं, मलेशिया में कितनी हैं, उसकी अभी लीक्स नहीं आई। तो अफसोस से कहना पड़ता है कि अगर आप अपना सरमाया मुल्क में नहीं रखेंगे, अगर वो आपका भी नहीं है, मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए गया हुआ है, चूँकि इसमें दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि आपने डिक्लेयर कर देने से आपका जुर्म ख़त्म नहीं होता। पहला सवाल ये है कि ये पैसा आया आपके पास कहाँ से, इसको सबूत देना है आपने। दूसरा सवाल ये है कि किस चैनल से आपने भेजा है, कौन से बैंकिंग चैनल से भेजा है। अगर बैंकिंग चैनल से नहीं भेजा तो ये मनी लॉन्ड्रिंग है, और ये मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा अगर आप मुल्क से बाहर ले गए हैं तो ये मुल्क दुश्मनी है। यहाँ क्रिमिनल केस भी होगा, FBR भी एक्शन लेगी, लेकिन तमाम इदारे आज सिर्फ एक तस्वीर के पीछे तहकीकात कर रहे हैं कि वो तस्वीर लीक कैसे हुई। यानी जहाँ जराइम की आमाजगाह बना दिया आपने अपने मुल्क को, हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने, हमारी FBR ने, हमारे इलेक्शन कमीशन ने, हमारे उन जजेस ने जिन्होंने जाकर सज़ाएँ दी इमरान खान को, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस मुल्क को जराइम की आमाजगाह बना दिया, और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने, और स्पेशली पंजाब पुलिस ने, जिनको तमग़े दिए गए हैं। लेकिन ये सारा, और नैब ने, और सारे ये जराइम उसके ऊपर पर्दा डाल दिया, और एक तहकीकात जारी है, और तमाम इदारे सिर्फ इस बात पे तहकीकात कर रहे हैं कि जनाब तस्वीर किसने लीक की और कैसे होगी। और मान लो कि एक तस्वीर लीक हुई है, आज पूरे पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में उसको वायरल किया गया और हर शख्स ने उसको उठाया। मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि पॉपुलर लीडर इमरान खान है, इसका मतलब ये है कि अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है। और वो ISPR, DG ISPR, जिसका हिसाब किताब इतना कमज़ोर है कि वो ये कहता है 7% आपकी पॉपुलरिटी है। मैं DG ISPR को कहता हूँ कि अपने इन लोगों को जो आपके नाम पे, आपके बिहाफ पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, उनको भी बुला लो, आप भी आ जाओ, हम भी चले जाते हैं। हम इमरान खान के सिपाही हैं, आपको पता चल जाएगा कि पब्लिक और आवाम किसके साथ खड़ी हुई है। और फिर इसके बाद दूसरा सवाल ये पैदा होता है, आज निज़ाम इंसाफ अपना आखिरी जंग लड़ रही है। इंसाफ और अदलिया या आज़ाद होगी या नहीं होगी।
اور میں سلام پیش کرتا ہوں ایسی عدلیہ پہ، ان 6 معزز جج صاحبان پہ جنہوں نے خط لکھا، اور آج پاکستان کے تمام ہائی کورٹس نے اور لوور جوڈیشری نے سپریم کورٹ میں لکھ کے دیا ہے کہ ہمارے انصاف کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، اور اگر ہم ان کی بات نہ مانیں تو ان کو زندگی لائف تھریٹس ملتی ہیں۔ تو یہ سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں اس وقت مجرمانہ فعل ہے۔ پاکستان میں تمام ادارے صرف اور صرف عمران خان کی دشمنی میں اس طرح اکٹھے ہو گئے ہیں جیسے انڈیا کی دشمنی میں بھی یہ لوگ اکٹھے نہیں ہوتے۔ بدقسمتی کی بات یہ ہے، گندم سکینڈل آیا اور گزر گیا۔ انوار الحق کاکڑ سے جب حنیف عباسی نے پوچھا کہ میں قسم اٹھا سکتا ہوں تم نے اس میں پیسے کھائے ہیں، مگر اس کا جواب یہ نہیں ہوتا کہ میں نے پیسے نہیں کھائے، اس کا جواب یہ ہوتا ہے کہ اگر فارم 47 کی بات کی تو تم مسلم لیگ نون والے منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے۔ اس گندم سکینڈل کے بعد ایک دوسرا سب سے بڑا سکینڈل آیا، وہ ہے دبئی سکینڈل۔ اس دبئی سکینڈل میں نواز شریف اور زرداری کی فیملی کے وہ اپارٹمنٹس ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ جو لیکس ہیں یہ انفرادی سطح پہ کسی کے نام کی پراپرٹی ہے تو یہ وہ لیکس ہیں۔ اگر کسی کمپنی کے نام اگر کوئی پراپرٹی ہے جو کہ اکثر یہ ڈرگز کا پیسہ ہو یا منی لانڈرنگ کا پیسہ ہو یا کرپشن کا پیسہ ہو، عام طور پر پرسنل کیپیسٹی انفرادی طور پر نام رکھنے کی بجائے وہ نام جاتا ہے کمپنی کے نام، تو اس لیے وہ کمپنیز کے نام ابھی تک لیک نہیں ہوئے۔ اگر یہ $11 بلین کی پراپرٹی صرف انفرادی سطح پہ محسن نقوی یا اس کی فیملی، نواز شریف کی فیملی، بچے، زرداری صاحب کے بچے اور اس طرح کے جرنیلوں کے بچے، اگر ان کے نام کی یہ پراپرٹیز ہے تو میں سوال کرتا ہوں کہ نیب کو تلاش کریں وہ کہاں چلا گیا۔ ایک تلاش گمشدگی کا آپ لوگوں کو ایک اشتہار دینا چاہیے کہ نیب سو رہا ہے، نیب کہاں چلا گیا، عدالتیں سو موٹو نوٹس کیوں نہیں لیتی، آج اس انجام کو کس نے ہمیں پہنچایا ہے؟ مجھے بتائیں۔ آپ ایک ڈرامہ لگا رہے ہو SIFC کے نام پہ، جناب بڑے پیسے آ رہے ہیں، بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے۔ پاکستان بزنس کمیونٹی نے یہ لکھ کے دیا ہے کہ آپ کا کیپٹل فلائٹ ہو رہا ہے، لوگ پیسہ لے کے یہاں سے ملک کے باہر جا رہے ہیں۔ آپ کو ملک میں ایسی انوائرمنٹ دو کہ جو لوگ یہاں اپنا سرمایہ انویسٹ کر سکیں۔ میں سوال یہ کرتا ہوں کہ اپنے ملک میں اپنے لوگوں کے سرمایے کو محفوظ کرنے کے لیے ضروری انگریڈینٹس کیا ہیں، ضروری لوازمات کیا ہیں؟ سب سے پہلا لازمی جزو ہے قانون کی حکمرانی، انصاف کا نظام درست کرنا، جمہوریت کو صحیح معنوں میں جمہور کے فیصلے کو تسلیم کرنا، حق کے حکمرانی عوام کا تسلیم کرنا، آئین کی بالادستی پہ یقین رکھنا۔ تو یہ ہیں وہ بنیادی جزو اور بنیادی لوازمات جس کے لیے اگر ایک انویسٹر ہے جس کے پاس پیسے ہیں تو وہ یہاں انویسٹمنٹ کرے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ صرف یہ رول آف لاء کے ساتھ مجھے بتائیں، 22 روپے اگر آپ کا انٹرسٹ ریٹ ہوگا، 70 روپے بجلی کا یونٹ ہوگا، گیس اتنی مہنگی ہوگی تو یہاں انویسٹمنٹ کون کرے گا؟ اچھا، یہ 2 سوال سب سے اہم ہیں۔ تیسرا سوال اہم ہے، جب آپ حکمران خاندان کے لوگ جس میں اسحاق ڈار ان کی فیملی کے ان کے بچوں کے نام نہیں آئے کیونکہ وہ کمپنیز کے نام ہوگا، لیکن اگر ان کے پیسے ملک سے باہر پڑے ہوئے ہیں، اگر نواز شریف اور زرداری کے پیسے ملک سے باہر پڑے ہوئے ہیں، تو مجھے بتائیں آپ کس منہ سے اپنے ملک کے لوگوں کو اور فارن انویسٹر کو کہیں گے کہ آئیں ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ کریں؟ کس منہ سے کہیں گے؟